Kuzmanan remin baf quality time da kuzman remin. Agar आधा घंटा शंदना 5 मिनट दमन नेज़दना quality time kuzman रंदन. प्रोग्राम्स के हवाले से हमारी कम्युनिटी को आगाही देके ये जो स्टॉल लगाया गया है या जो मेला है जिसके अंदर हमने थिएटर परफॉर्म रही है, हम कुछ जानने की कोशिश करेंगे कि आज का ये जो स्टॉल है या जो इवेंट है इसका बुनियादी मकसद के हवाले से और इसके एम और ऑब्जेक्टिव के बारे में आप अपना ख्यालात इज़हार करें प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक KRSP में एक प्रोजेक्ट है हमारा फाउंडेशन फॉर चिल्ड्रन के नाम से, जिसके अंदर मैं ECD लीड फैसिलिटेटर काम कर रही हूँ। हमारे इस प्रोजेक्ट का मकसद बुनियादी मकसद ये है कि हम ECD को प्रमोट करें अपने एरियाज़ में, जिसका बुनियादी मकसद ये है कि हम कैसे इब्तिदाई नशोनुमा को बेहतर कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स के हवाले से हमारी कम्युनिटी को आगाही देके ये जो स्टॉल लगाया गया है या जो मेला है जिसके अंदर हमने थिएटर परफॉर्मेंस रखा है, जिसके अंदर हमने पोस्टर कंपटीशन रखा है मुख्तलिफ़ स्कूलों का, और यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं मुख्तलिफ़ स्टॉल्स लगाए हैं मुख्तलिफ़ स्कूल्स की तरफ से। इनका मकसद ये है कि हम कैसे लोगों को ये बताएं कि वो अपने जो उनके पास जो लो कॉस्ट नो कॉस्ट मटीरियल है उसको इस्तेमाल करते हुए वो कैसे अपने बच्चों की तरबियत कर सकते हैं। हम हमेशा सुनते आ रहे हैं कि लोग महंगाई कर रोते हैं, लोगों के पास वसाइल नहीं हैं, पैसे नहीं हैं, तो हम कैसे अपने ही जो हमारे पास मौजूद वसाइल हैं उसको बरोएकाल ला के कैसे हम अपने बच्चों की परवरिश करें, इसके हवाले से हमें आगाही देने के लिए, लोगों को आगाही देने के लिए ये प्रोग्राम KRSP, ESP, HSP और हमारे जितने भी गवर्नमेंट के हेल्थ डिपार्टमेंट और एजुकेशन डिपार्टमेंट के जितने भी स्कूल्स हैं, इन सब ने मिल के इस प्रोग्राम को कामयाब करने में अहम किरदार अदा किया है। कैसे लगा आपको ये प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करने में? बहुत ही हार्ड एरिया है, आप खुद देख रहे हैं करम्बल लोकल सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन और इनके भी पार्टिसिपेशन कुछ बहरहाल नज़र तो आ रहा है, लेकिन फिर भी उस हिसाब से नहीं कि उनका पार्टिसिपेशन होना चाहिए। लेकिन बहरहाल लेकिन आप क्या समझते हैं कि इसमें क्या क्या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, कौन से सेक्टर्स में? इसमें ऐसा है कि ये प्रोग्राम KRSP और करम्बल लोकल सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन के बाहमी इश्तिराक से ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है, जिसमें ज़ाहिर सी बात है हमारे जितने भी LSOs हैं उनका बुनियादी रोल ही यही है कि जो भी KRSP के प्रोजेक्ट्स हों उनको आगे कम्युनिटी तक पहुंचाना और उन प्रोग्राम्स को कामयाब बनाने के लिए KRSP और हमारे जितने भी इम्प्लीमेंटिंग इदारे हैं, पार्टनर्स हैं, उनको इसमें शामिल करके प्रोग्राम्स को कामयाब बनाना ही हमारा मकसद है। तो बिल्कुल इसमें भी LSO का किरदार है फैसिलिटेशन में, जितने भी हमारे इंतज़ामी जितने भी उमूर हैं उसके अंदर हमें LSO ने सपोर्ट किया है और ये प्रोग्राम इस तरह से बिलहंस में ये अगर इस इन्वाइटीज़ में अगर ज़्यादातर अगर फीमेल्स को ख़ासकर मदर्स को अगर ज़्यादा अगर इन्वॉल्वमेंट अगर होता तो क्या बेहतर नहीं होता है? क्या समझते हैं माओं का क्या रोल होना चाहिए? हम ये प्रोग्राम हमने रखा ही माओं के लिए है, पेरेंट्स के लिए है, लेकिन यहाँ बदकिस्मती से लोग उस चीज़ को अहमियत नहीं देते हैं। जहाँ उनको कोई पैसे देने का कोई रिवाज ना हो वहाँ लोग कम आते हैं। ऐसे प्रोग्राम्स हमने इससे पहले भी हमने कई रखा है जहाँ लोगों की पार्टिसिपेशन ख़ासकर कम्युनिटी की, हमारे वालिदैन की बहुत कम होती है। ये स्कूल्स के अंदर भी ये इश्यूज़ हैं कि जहाँ स्कूल्स के अंदर अगर प्रोग्राम रखें तो वहाँ पे पेरेंट्स कम ही आते हैं। तो खैर ये एक शुरुआत है, हम आइंदा भी ये जारी रखेंगे और उम्मीद करते हैं कि इसके बाद कम्युनिटीज़ में ज़रूर पार्टिसिपेट करें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू मिस फरीदा, बहुत शुक्रिया। जिस तरीके से हम मुख्तलिफ़ यहाँ पे जो स्टेक होल्डर्स थे, हमारे जितने भी ऑर्गेनाइज़र्स थे, हमने जब उनसे इंटरव्यू ले लिया तो उन्होंने यहाँ के वालिदैन और उनके जो माए हैं उनकी पार्टिसिपेशन को काफ़ी यहाँ पे महसूस की। और हम भी यहाँ देख रहे हैं कि माओं का जो रोल है, माओं का बहुत ज़्यादा रोल है ऐसे मामलात में, ख़ासकर अर्ली चाइल्ड डेवलपमेंट, बच्चों की बुनियादी
तरबियत के मामले में उनका बड़ा किरदार है। तो उन माओं के लिए एक की मैसेज है कि वो अपना रोल प्ले करें और वो आए ऐसे प्रोग्रामों को देखें। ऐसे प्रोग्राम्स को देखने के बाद उनके अंदर भी एक अवेयरनेस आएगी और वो अपने बच्चों को सही तरीके से एजुकेट कर लेंगे, ताकि फिर उनके बच्चे कल को ये बुनियादी जो चीज़ें हैं इनसे उनकी वाकिफ़ियत होगी। लाजमी बात है, ये इज़ पार्ट ऑफ लाइफ। तालीम के साथ साथ ये चीज़ें भी उनकी लर्निंग में आएगी और बच्चे इसको ईज़िली समझेंगे और बच्चे इसको सही तरीके से कम्युनिकेट कर लेंगे। एक तो अपने मदर टंग में कर लेंगे, दूसरा फिर ये है कि जो भी इंटरनेशनल लैंग्वेज, चाहे वो इंग्लिश हो या उर्दू हो, एनीवे वो उसको बेहतर तरीके से प्रेजेंट कर लेंगे। तो बहुत सारे बेहतरीन तरीके से यहाँ पे चीज़ें ऑर्गेनाइज में मौजूद हैं। मैम, आप अपना ज़रा इंट्रोडक्शन प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अफसाना है। मैं गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मुजाविर से ताल्लुक़ रखती हूँ। आज एक आरएसपी वालों ने कोई प्रोग्राम रखे गया था। ईसीडी का कोई मटेरियल बनाना था। हमने जो मटेरियल इधर बनाया है, इसका मकसद ये है कि बच्चे को पहले घर का माहौल, उसके बाद फिर स्कूल का माहौल, उसके बाद फिर बाहर का माहौल। तो सबसे पहले हमने इधर किचन बनाया था, आपको नज़र आएगा। किचन में कुछ हमने मटेरियल रखा गया है। तो मटेरियल जब फर्स्ट डे में बच्चा स्कूल आ जाता है तो वो परेशान नज़र आ रहा है, क्योंकि अगर हम घर के माहौल से ही स्कूल में शुरू करेंगे तो ताकि बच्चे के लिए कुछ मसाइल ना हो। जैसा कि हमने चाय रखा है, मसाला रखा है, चीनी रखा है, ये सारे घर के मटेरियल हैं। और बच्चे को ये भी बहुत ज़रूरी है कि खाली किताब को पढ़ाना नहीं है, उनको कॉन्सेप्ट भी देना है, घर में कैसे काम करना है। छोटे छोटे उम्र से ही उनको अगर छोटे छोटे उसमें सिखाएंगे तो बच्चा परेशान नज़र नहीं आएगा। दूसरा एक सवाल मेरा ये है कि ये छोटे बच्चों का है ना ज़्यादातर। हाँ बिल्कुल। तो इसमें मुझे लगता है कि इसमें खासकर जो मदर है, माए, उनके लिए उनकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो आप उनके लिए कोई आपका पैगाम है तो बता दें। अच्छा, माओं के लिए भी मेरा ये पैगाम है कि एक बच्चे तो उसके पास होते हैं। जैसा कि हमने बच्चे के लिए भी मटेरियल रखा गया है, बच्चे को कैसे परवरिश करना चाहिए, ठीक है ना। बच्चे को कैसे परवरिश करना चाहिए, उसको गोरा में कैसे सुलाना चाहिए। अच्छा, बच्चे के लिए रूम कैसे रखना चाहिए पढ़ाई में। अच्छा, जब बच्चा अगर माँ काम में लगती है तो बच्चा भूख लगते हैं। बच्चे को के लिए सबसे पहले ज़्यादा ये ज़रूरी है कि उसके लिए खुराक रखें, ताकि बच्चे अपने लिए खुराक खाए, पढ़े लिखे। अच्छा, उसके लिए टीवी रखा गया है हमने, ताकि एंजॉय करे अपने लिए। और आगे सर, इधर कुछ स्टोर के माओं के लिए भी हमने कुछ मटेरियल रखा गया है। बच्चे माएँ अपने लिए काम भी करें, उनके लिए भी मटेरियल रखे। और बच्चों को ये भी सिखाए कि मैं बाहर अभी टोकरी मैंने रखा है, उस टोकरी में क्या डालना है। मैं बच्चे तो ऑब्ज़र्व कर रही हूँ, एकदम से पिक कर रहे हैं, वो माँ के साथ काम भी कर रहे हैं साथ साथ। ठीक है भाई। इसके बाद हमने कुछ टोकरियाँ बनाए हैं लो कॉस्ट नो कॉस्ट मटेरियल के। इसमें इमित हाई स्कूल से ताल्लुक़ रखती हूँ। हमने ये जो चीज़ें बनाए हैं, बेसिकली हमारा फोकस ईसीडी क्लास के स्टूडेंट के वोकेबलरी पे था, ताकि वो चीज़ों को जान सके, उनसे आगाह रह सके। देखें, फॉर एग्जांपल ये टोपी ही है, ये हमारे ट्रेडिशन को ज़ाहिर करता है। ट्रेडिशन के साथ साथ आप इस पर कलर भी देख सकते हैं, बच्चे ये कलर भी जान सकते हैं, ट्रेडिशन को भी ज़ाहिर कर सकता है। जैसे कि वॉशिंग मशीन है एंड स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन के बारे में भी जान सकता है। और ये देखें, ये डेंजरस, इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए। बच्चा ये भी जान सकता है कि डेंजरस चीज़ों से दूर रहना चाहिए। एंड जी, ये हमारे पुराने दादू और उनसे भी परदादू के ट्रेडिशन को भी ज़ाहिर करता है। जी, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आसिया है और मैं गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मुजाविर में पढ़ती हूँ। ये स्टॉल के बारे में थोड़ा कुछ बता दें। ये हमारा किचन है और ये हमारा स्टोव है। हम स्कूल में भी किचन और स्टोव के बारे में वो करते हैं। ये हमारा ग्वारा है, हम बच्चे को सुलाते हैं। और इसमें ये हमारे खाने की चीज़ें हैं स्टेडियम का। हमें भूख लगती है तो हम थोड़ा सा इससे भी खाते हैं। ये हमारा टीवी है और हम देखते हैं, हम लिखते भी हैं। ये हमारा कमरा है और मेहमान आए तो यहाँ बिठाते हैं। ये हमारा स्टोव है, उन्हें सर्दी लगती है हम आग जलाते हैं।
اس کے علاوہ یہ ذرا اس کا ایکسپلین کریں آپ. ہاں کیا آملیٹ ہے؟ اسٹوپ ہوتا ہے جو ایک جگہ لگاتے ہیں تو مطلب ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں لے جا سکتے تو کچن میں رکھی جاتی ہے سر. اور آپ کے ساتھ یہ کیا چیز ہے؟ یہ جو ہے وہ ہوتا ہے ٹوکری ہوتا ہے جس میں روٹی رکھا جاتا ہے. آپ کے گروپ میں ٹوٹل کتنے بچے ہیں؟ اس گروپ میں کتنے آپ لوگ؟ 5 نہیں سر بہت سارے یہ جو آپ نے سارے بچے. اس میں آپ کا کیا پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ کوشش میں ہمیشہ کامیابی ہوتی ہے سر. ہاں تو کیا کوشش ہے اس میں؟ تو اگر ہم کوشش کریں گے ہم کامیاب ہوتے تو ہم سے چھوٹے بچے بھی سیکھیں گے وہ بھی کامیاب ہو جائیں گے. اس میں کیا میسج ہے؟ یہ جو آپ نے یہ اسٹال لگایا ہے اس میں کیا ہے؟ سر اس میں یہ ہے کہ ہمیں دیکھ کے چھوٹے بچے بھی کچھ کریں گے تو باقی گلرنگ آپ کو بتائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام گلرنگ ہے اور میں ڈی جے آئی اسکول ولہن سے تعلق رکھتی ہوں اور میں کلاس 9 کی اسٹوڈنٹ ہوں. میں آج آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم کچن کے وہ سیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں. بعض کچن میں ایسے ہوتے ہیں کہ جو چیزیں رکھتے چھوٹے بچوں کے سامنے رکھتے ہیں. ہمیں ایسا کرنا چاہیے کہ ہم چھوٹے بچوں کے سامنے سے جو بھی خطرناک چیز ہے اس کو دور رکھیں. مثلا جو بجلی کی تار ہے گیس وغیرہ ان سے بچوں کو دور رکھنا چاہیے. اور دوسرے تو ہمارا ارادہ تھا لوکل ڈش بنانا تھا وہ نہیں ہو گیا. سلیم سر ڈی جے آئی اسکول ولہن سر پلیز اینی کی میسج. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اس اہم ایونٹ میں آپ سب کو خوش آمدید. اور میں مناسب سمجھوں گا کہ میں اردو میں ہی بات کر لوں گا کیونکہ بچوں نے آج یہاں پہ مختلف قسم کے سٹالس لگائے ہیں. بیسکلی یہ جو سٹالس لگے ہیں یہ ای سی ڈی کی امپروومنٹ اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بچے کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے فوکس کیا گیا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم بچے کی جو برین ڈیولپمنٹ ہے اور ان کی لرننگ ہے اس کو انشور کرانے کے لیے ہم اس کو کیسے انوائرمنٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. ہم ابھی بچوں سے مل کے آ رہے ہیں. یہاں پہ انہوں نے ایک ہوم ایریا بنایا ہوا ہے جس کے اندر بچے کی سیکیورٹی سیفٹی بیلنس ڈائٹ اور اس کا لرننگ انوائرمنٹ اس کے لیے گیسٹ روم یہ سارا انوائرمنٹ ایک خاص طرح کے گھر کے اندر ایک بچے کی لرننگ کو امپروو کرنے کے لیے اس کو انشور کرانے کے لیے دیا جاتا ہے. اسپیشلی سب سے بڑی بات بچوں نے ہمیں آج یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ بیلنس ڈائٹ کے بچے کی برین ڈیولپمنٹ پہ کیا اثرات ہوتی ہے. انہوں نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی کہ سب سے بڑی جو چیز ہے ایک بچے کی ایک بہترین نشوونما کے لیے جس کو ہم اوور آل ڈیولپمنٹ کہتے ہیں یا ہمگیر نشوونما کہتے ہیں اس کو یقینی بنانے کے لیے خوراک کی کیا اہمیت ہے. لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری بات بچوں نے جو ہمیں سمجھایا ہے وہ یہ ہے کہ مدر کیئرنگ کیا ہوتا ہے کہ ایک مدر کو کیسے ایسا کیئر کیا جائے جس کے نتیجے میں اس سے ایک صحت مند بچہ پیدا ہو جائے. تو سب سے بڑی بات یہاں پہ یہ ہے کہ بچہ جب صحت مند ہو جائے گا اس کو بیلنس ڈائٹ اس کا صحت مند ہو جائے گا اس کو صحیح طریقے کا ماحول مل جائے گا تو اس کی لرننگ ٹھیک ہو جائے گی. اصل میں ہم ایک اور چیز کے بارے میں بھی یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ ہم یہاں پہ اسپیشلی اس پریزنٹیشن کے تھرو ہم برین ڈیولپمنٹ کے سٹیجز کی بھی بات کر رہے ہوتے ہیں. یعنی برین کا کون سا حصہ کس کام کے لیے ہوتا ہے کون سا ایریا کس چیز پہ کام کر رہا ہوتا ہے. بیسکلی یہاں پہ بچوں نے اور بھی بہت ساری چیزیں ہمیں بتا دی ہے. یہاں پہ کچننگ ایریا آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ اگین بیلنس ڈائٹ آپ دیکھ سکتی ہے. اس میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کرم صاحب یہاں پہ بچوں نے خود کریٹیوٹی شو کرنے کی کوشش کی. ایک بگ بک انہوں نے ڈیزائن کیا ہوا جس کے اندر سے یہ مختلف قسم کے بچوں کے لرننگ کے حوالے سے وہ چیزیں ہمیں بتانے کی کوشش کر رہے تھے. تو کہنے کا مطلب ان نٹ شیل یہ ہے کہ بچے کی جو نشوونما ہے جو اس کی اوور آل ڈیولپمنٹ ہے اس کو انشور کرانے کے لیے ہم ایز اے ٹیچر ایز اے پیرنٹ ایز اے اسٹوڈنٹ ایز اے کمیونٹی اسٹیک ہولڈر جو بھی ہمارا رول ہے ہمیں بہترین طریقے سے اس رول کو پلے کرنا چاہیے تاکہ بچے کی جو اوور آل ڈیولپمنٹ ہے یا اس کی جو ہمگیر نشوونما کا جو کانسیپٹ ہے وہ یقینی بنایا جا سکے. تھینک یو ویری مچ. شروع شیرین خوینی کہ تم سٹال کی سب اردو پروگرام والان خاص کر کے سکن سٹال وین دی راح شروع راح بہترین ہم اولان تو خیالوں کی ضرورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ود ایک RSP F4C کم لیڈ کی دیر کو زدر مر یہ سٹال لگوایا ہے. F4C یہ پروجیکٹ کی ادام دست زس زاو پرورش اس کا نشنما شیار سر تو ہم سٹال لگایا ہے مقصد زنگ کی سک زیادہ سے زیادہ غافچ والدین وریم آگاہی راندن کی کم زائی کی تی ابتدائی بچپن کی نشنما شانن یہ غافچ اہم
اگر سکس کزاو کی ادم زقلئی کے وقت کی ازاد ہنان دور تو خویتان رید 8 سال بدکن 7 سال بدکن از کا زان کی سک توجہ دیت یو خیال نکرت یو غذا خیال نکرت دامنن بف قصا کرت بف ماحول نیردت ہیا دوران یزا کم دماغ کی تی یو اور کمش کی یہ کوسن صلاحیت کی تی یوش غفت زیادہ ہوست اگر ہیم دوران سک کی اور بف موقع دیت اور اس کے زاون بف توجہ دیتا دم دوران بزایشت یشت بف یہ کوسن اور یا دماغ سے یو پرت مزید بہتر ہوست تو ایم کم سٹول اشتف کی تی تشتین سر کی درم سے لونو کوست مٹیریل سکانن کی ازنگ سمون ببلیکر خون سکانن کی ہمی چیز فویدہ نست یم سوان سرل ہیا سمون اشتف ادرم لسن مقصد بایم کی زایشت ادم کم سمون اشتف ادم شتیک سارن اور سمن یہ کوسن سے وقت کی یا تعین کرتی یا نونگو پی اوریود وست خو ثقافت بارار بدیشن اشت بدیشن کی ادم سمون سکی اگر شتیک سن رنگ سے سوخت اور یو اسٹافی سے سوخت اگر یا کی کھیل کرتا ایم کنش کی ام ینگل و چیزی کی حرکتی کی کمتے ہیوپ یا بہتر وست تو یم پروجیکٹ مقصدی بے آئیم کی سک زیادہ زیادہ نانور تاتور اور پوپشتے یا مومشتے یا یشت اسی بارار دیشن یش دیشن کی کم زائشت کی تی زقلای زائشت اسکام ویسا غفت برپور توجہ رو دو ضرورتی شریف یہ سوال ہے جی کہ اس میں سٹول کی دمدہ جائے زیادہ تعلق کی نامت زمان میں ہونا ہے غاد تجمن دے غفت تو توس خاص کر سپورچن زائش سکول خاص کر نانت اور نانور تو چیز پیغام کرنا اچھا بالکل تو صحیح خان کی زاش زیادہ وقت سے دکھنان نشریمت اور لیکن یہ میں زنگ ناس کی اگر نان ون کی زیادہ وقت رہی تات و ذمہ داری چناس تات ون بھی ذمہ داری تی بالکل تی یاشت یا خود ذمہ داری گون اور نانش خود ذمہ داری گون نان ورجون یم میسیج یم پیغامی کی یاشت اگر دخو زمان کی سے وقت سکول انتا خون وزدہ یاشت دا منقطی نیزدن اور یا ون پرسن کی یا وود رور اگر ترسکول فکرے میں سے سخت طریقان فرمد چیز جوئی دب اگر کی ٹائم ریمن بف کوالٹی ٹائم دخو زمان ریمن اگر آدھا گھنٹہ شاندنا 5 منٹ دمن نیزدنا کوالٹی ٹائم کو زمان راندن سان علاوہ زن کی سے وقت کی اشکزمان و تعین سارن کی اگر خوراک کی تخون تی یا اشکزمان و آیا بہتر خوراک راندن مرگی یا جارجی یا چیز فروٹ یا بف خوراک یا وراندن یا حفاظت خیال لیسن اور بف طریقان دمن قصاد سارن تو تھینک یو ویری مچ شکریہ